आईनी बेंच कल की तरह जज अमीनुद्दीन की सरबराही में फिर बैठेगा। ये फैसला क्या करता है इसकी तरफ देखने की ज़रूरत है, बल्कि झांकने की ज़रूरत है कि पहले जिस तरह से ये बेंच फैसले करता रहा, खसूसी तौर पे हाजी अमीनुद्दीन साहब की सरबराही में जो भी फैसले हुए सबके सामने हैं। आईनी तरमीम जिसके ये बेनिफिशरी हैं, ये साहब भी दीगर जज साहबान भी अपनी बेनिफिट के खिलाफ ये कैसे चले जाएंगे। बहरहाल उन मुल्कों में जहाँ पे जज साहब आज़ाद होते हैं, उनके ज़मीर पर कोई खलश नहीं होती, वहाँ पे ऐसे फैसले आ जाते हैं जहाँ पे सरे दस्त उम्मीद करना नामुमकिन है। इस पर तो हम बात करते रहते, आइंदा भी करेंगे। फैसला आने में अभी बहुत देर, अभी तक तो ये तय करना है कि इनका 8 रुकनी बेंच ये केस सुनने का मजाज है भी या नहीं। उसके बाद फिर फैसला होना है कि 26वीं आईनी तरमीम इसी तरह से रहेगी या नहीं रहेगी। तो नाजरीन, ये तरमीम कैसे नहीं रहेगी? जिन्होंने ये तरमीम करवाई है क्या इतने कमजोर हैं, इतने लाचार हैं, इतने बेबस हैं कि उनकी तरमीम को खत्म करके रख दिया जाए? बहरहाल वकला के लिए बेहतरीन मौका अपनी सलाहियतें आजमाने का, अपनी हैसियत मनवाने का। लेकिन जिन लोगों की तरफ से ये तरमीम करवाई गई है उन्होंने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली हुई। चलते हैं अगली खबर की तरफ। यह है मरियम नवाज शरीफ साहिबा। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से इस तरह से बयान दिया गया है जैसे सुल्तान राही कभी बढ़ के मारा करते थे। बहरहाल हम ये नहीं कहते कि इनका तर्ज अमल उसी तरह सुल्तान राही जैसा है, लेकिन एक नूरी नात वाली आपने फिल्म देखी होगी, मौला जट नूरी नात। उसमें एक नूरी नात की बहन होती है, शायद उसका नाम फिल्म में दारो है। जिस तरह से उनकी तरफ से रवैया इख्तियार किया जाता है, जिस तरह से वो भी बढ़ के लगाती थी सुल्तान राही ही साहब की तरह, इसी तरह हमारी वज़ीर आला साहब की तरफ से भी ऐसा ही कुछ कहा गया है। और उनकी तरफ से कुछ लोगों का अरसा हयात और उन पर जमीन तंग करने के बाकायदा तौर पर दावे किए गए हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा क्या कहती हैं? रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वाले इंतहा पसंदों, बदमाशों, गैर कानूनी रिहायशियों के लिए जमीन मजीद तंग कर देंगे। पंजाब में कानून की बालादस्ती के लिए अहम फैसले किए गए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इस इजलास में कहा कि इंतहा पसंद जत्थों के इश्तिहारात पर पाबंदी, सूबा असला फ्री अमन कमेटियों, लाउड स्पीकर एक्ट पर सख्ती से अमल कराया जाएगा। उनकी तरफ से मजीद कहा गया कि सोशल मीडिया शरअंगेजी पर पीका एक्ट, गैर कानूनी इज्तिमात, बाजार बंद कराने वालों पर दहशत गर्दी के कवानीन लागू होंगे। अवाम इंतहा पसंद जमात, गैर कानूनी तारकीन वतन की इत्तला 15 पर करें। हर जिला में विसल ब्लोअर सेल कायम होगा। गैर कानूनी रिहायशियों को प्रॉपर्टी देने वालों के खिलाफ किरायादारी पासपोर्ट एक्ट के तहत कार्रवाई होगी। कॉमिंग ऑपरेशन रिपोर्ट्स में रोजाना अपडेट करना होंगे। कितने गैर कानूनी रिहायशी किस कारोबार से मुंसलिक हैं। ऑपरेशन किसी फिरके या अकीदे के खिलाफ नहीं। ये वज़ीर आला साहिबा की तरफ से अपने ज़ेरे सदारत होने वाले इजलास में कहा गया है। देखते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा अपने गला घोट ऑपरेशन को किस तरह से कामयाबी से आगे लेकर चलती हैं। बहरहाल इनकी तरफ जो शिद्दत पसंदों की तरफ इशारा किया गया है वो कौन से शिद्दत पसंद हैं? इसमें यह है कि तहरीक इंसाफ का इतना ज्यादा जिक्र नहीं है, लेकिन ज्यादातर इशारे टीएलपी की तरफ ही जाते हैं। टीएलपी के बारे में ये हुकूमत पाबंदी लगाना चाहती है। पहले बड़े जोरों शोर से बात हो रही थी, लेकिन अब इनकी आवाज धीमी होती चली जा रही है पाबंदी के हवाले से। ये वही जमात है टीएलपी जिस पर तहरीक इंसाफ के दौर में पाबंदी लगाकर वापस ले ली गई थी, और इनकी तरफ से 2021 में इमरान खान की हुकूमत के दौरान भी उसी तरह से, जिस तरह से इन्होंने 2017 में इस्लामाबाद ले जाके धरना बिठाया था और फिर हुकूमत को मजबूर होना पड़ा था इनके साथ मुज़ाकरात के लिए, और हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात किए गए तो मामला टल गया, मामला हल हो गया। फिर ये 2021 में फिर निकलते हैं। 2017 में ये हुआ था कि मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और एक आईनी तरमीम उनकी तरफ से कर दी गई थी। आइन में कादियानियों के हवाले से कोई नरमी का इजहार किया गया था जो इनके लिए काबिल कबूल नहीं था, और फिर 2021 में फ्रांसीसी सदर की तरफ से कोई ऐसी बात कह दी गई थी जो मुसलमानों के लिए दिल आजारी का सबब बनी थी। ये लोग अपना धरना लेके वहां पे चले गए थे। इनका मुतालबा ये था कि फ्रांसीसी सफीर को पाकिस्तान से निकाला जाए। इमरान खान की हुकूमत की तरफ से इनके साथ मुज़ाकरात किए गए और ऑपरेशन भी किया गया था। पाबंदी की बात आई, पाबंदी लगा दी गई, लेकिन लगाने के बाद वापस ले ली गई। अब इस हुकूमत की तरफ से एक मरतबा फिर उन पर पाबंदी की बात की जा रही है। देखते हैं कि हुकूमत इन पर पाबंदी लगाती है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर लें कि अभी तक साद रिजवी और उनके भाई अनस रिजवी जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के बेटे हैं, उनके बारे में अभी कोई इत्तला नहीं है। वो किस एजेंसी के पास हैं, किस महकमे के पास हैं, आया वो हिरासत में हैं भी या नहीं है, क्या वो जख्मी है, कहाँ पे है, इस बारे में अभी तक कोई इत्तला सामने नहीं आई। लेकिन अब ये इत्तला जरूर सामने आ रही है कि वो यहाँ कहीं भी हैं, जिंदा जरूर हैं। ये हमारी खबर थोड़ी सी तवील हो गई। मरियम नवाज शरीफ साहबा जिस तरह से पंजाब को कंट्रोल करना चाहती
جاری ہیں، دیکھتے ہیں کہ ان کو کنٹرول حاصل ہو سکے گا یا نہیں حاصل ہو سکے گا۔ بہرحال جہاں تک امن و امان کی بات ہے، پاکستان میں صوبے میں کسی بھی علاقے میں امن کے لیے ہم سب نے ایک ہونا ہے، ایک پیج پر ہونا ہے۔ ان میں ساری جماعتیں، مذہبی جماعتیں، سیاسی جماعتیں اور ہر کسی کو اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ ہم بھی اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جو بندہ ملک کے امن کے لیے، صوبے کے امن کے لیے، آپ کے علاقے کے امن کے لیے، شہر کے امن کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے تو وہ قابل معافی نہیں ہے۔ اس کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، مذہبی جماعت سے ہو، سیاسی جماعت سے ہو یا کسی بھی حلقے اور طبقے سے ہو، وہ قابل معافی ہرگز نہیں ہے۔ سب سے پہلی پریورٹی ہماری امن کی ہے، پاکستان میں امن کی، صوبے میں امن کی، ہر علاقے میں امن کی۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ مرکز کی طرف سے خیبر پختونخوا میں کچھ گاڑیاں بھجوائی گئی تھی۔ ان کو کہا گیا یہ بلٹ پروف گاڑیاں، ان کو تیار کر کے، نیا کر کے، ان کو رنگ کر کے، ان کو روغن کر کے، ان کا آئل تبدیل کر کے، ان کے پنکھے شنکھے سارے سیٹ کر کے ان کو خیبر پختونخوا بھجوا دیا گیا تھا۔ جیسے ہی گاڑیاں وہاں پہ پہنچی اور یہ وہاں کے آئی جی کی درخواست پر بھیجی گئی تھی گاڑیاں وہاں پہ پہنچتی ہیں تو وزیر اعلیٰ، جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں سہیل آفریدی، انہوں نے کہا ہمیں یہ کباڑہ گاڑیاں، پٹیچر گاڑیاں نہیں چاہیے، ان کو واپس کر دیا جائے۔ ان گاڑیوں کو واپس کیا گیا۔ اس پر طلال چودھری وزیر داخلہ، وہ تل ملائے نائب وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ احمقانہ فیصلہ ہے۔ کون سا احمقانہ فیصلہ؟ وہاں گاڑیاں بھجوانے والا یا پھر وہاں پہ گاڑیاں قبول نہ کرنے والا؟ انہوں نے کہا کہ یہ خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے احمقانہ فیصلہ کیا گیا، گاڑیاں واپس کر رہے ہیں۔ تو جیسے گاڑیاں وہاں پہ پہنچتی، ابھی ان کو خبر نہیں پہنچتی، سرفراز بگٹی صاحب جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں کہ انہوں نے گاڑیاں واپس کر دی ہیں۔ انہوں نے محسن نقوی صاحب کو لکھا کہ ہمیں بھی بڑے خدشات ہیں، ہماری پولیس یہاں پہ آپریشن کر رہی ہے، یہاں بھی دہشت گردی ہے، ہمیں بھی گاڑیاں دے دی جائیں۔ تو محسن نقوی صاحب کی طرف سے وہی گاڑیاں جو خیبر پختونخوا کو دی گئی تھیں وہ ان کے حوالے کر دی گئی اور ان پر بھی احسان چڑھا دیا گیا۔ یہاں ہم نے بات کرنی ہے کہ اگر وہ اتنی گاڑیاں بہتر ہیں، اگر وہ قابل استعمال ہیں، تو پھر مرکزی حکومت کی طرف سے صوبوں کو کیوں دی جا رہی ہیں؟ اگر آپ مرکز میں بہتر گاڑیاں رکھنا چاہتے ہیں، بہتر گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، تو صوبوں کو بھی اسی طرح کی گاڑیاں دی جائیں۔ اور ادھر جو گورنر ہے خیبر پختونخوا کے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ گاڑیاں واپس نہیں کی جانی چاہیے تھی، جیسے بھی تھا مزید منگوا لیتے لیکن یہ بھی رکھ لیتے۔ لیکن آفریدی کی طرف سے واپس کی گئی کباڑ گاڑیاں بلوچستان کے حوالے کی جا رہی ہیں۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ ٹرمپ کی طرف سے دھمکی دی گئی انڈیا کو، اگر پاکستان پر حملہ کیا گیا، پاکستان پر جارحیت کی گئی تو تمہارے ساتھ تجارت بند کر دی جائے گی۔ تو یہ دھمکیاں میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے لیے کوئی سود مند ہو سکتی ہیں، فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ ٹرمپ صاحب سے ہم نے یہ گزارش کرنی ہے کہ بھارت پر آپ پابندیاں نہ لگائیں، اسے آپ یہ نہ کہیں کہ پاکستان پر حملہ نہ کریں، حملہ کیا تو آپ کے ساتھ تجارت بند کر دیں گے، بلکہ اس کو کھلی چھٹی دے دی جائے کہ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں۔ پاکستان کا، پاکستان بالکل تیار کھڑا ہے، بلکہ کچھ ہمارے ارمان ہمارے اندر ہی رہ گئے تھے، کیونکہ پاک فضائیہ کے طیارے اپنی حدود میں رہ کر ان کے 6 طیاروں کو، 7 طیاروں کو گرا سکتے ہیں، اور یہ اکتفا کیا گیا صرف 6 پر، 7 پر، مزید بھی گرائے جا سکتے تھے، تو مزید کسی وجہ سے نہیں گرائے گئے۔ وہ ہمیں موقع مل جائے اگر بھارت کی طرف سے ایک مرتبہ پھر پاکستان پر اٹیک کیا جاتا ہے۔ اس لیے ٹرمپ صاحب سے یہی ہماری درخواست ہے کہ آپ ان کو حملہ کرنے دیں، بلکہ ان کو کھلی چھٹی دے دیں۔ پاکستان کا جو تم نے کرنا ہے کر لو پہلے کی طرح ہی، بلکہ اس سے بھی شدید تر پاکستان جواب دینے کے لیے بالکل تیار ہے۔ اور اس حوالے سے پوری قوم متحد ہے، کوئی عمران خان نہیں ہے، کوئی فیلڈ مارشل نہیں ہے، سارے کے سارے ایک پیج پر ہیں، کوئی اختلاف کسی میں نہیں ہے۔ بھارت کے حوالے سے خصوصی طور پر ٹرمپ کی طرف سے جو کہا گیا، آپ کے سامنے میں تھوڑی سی تفصیل اس کی رکھ دیتا ہوں۔ بھارت سے کہا پاکستان سے جنگ کی تو امریکہ تجارت نہیں کرے گا۔ مودی سے تجارتی معاملہ زیر بحث آئے، انہی کے باعث مؤثر انداز میں کہہ سکا جنگ نہ ہو۔ مودی نے زیادہ روسی تیل نہ خریدنے کا یقین دلایا ہے۔ یہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ مودی نے یقین دلایا ہے کہ روس سے زیادہ تیل نہیں خریدا جائے گا، تو وہ مودی ہے، بھارت ہے۔ تھوڑا تیل خریدیں گے، یہی بتائیں گے کہ تھوڑا تیل خریدا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے بہت زیادہ جمع کر لیں گے، بتائیں گے کہ ایک جہاز آیا، دوسرا جہاز جائے گا، تو پھر کہیں گے کہ ایک جہاز آیا، تیسرا جائے گا، چوتھا جائے گا، کہیں گے ایک جہاز ایک ایک کر کے ان کے پاس کتنا زیادہ تیل ہو جائے گا۔ بات ہم نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے بھارت کو، اگر آپ نے اجازت دے دی ہے کہ تھوڑا تیل آپ منگوا سکتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت جس طرح سے پہلے تیل منگوا رہا ہے اسی طرح سے منگواتا چلا جائے گا۔ اگلی خبر ہماری ہے نصرت بھٹو کی۔ نصرت بھٹو کی آج 14ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ آج سے 14 سال پہلے انتقال کر گئی تھی۔ آصف علی زرداری ان کے نگہبان تھے، ان کے نگران تھے، اور ان کو دبئی منتقل کر دیا گیا تھا۔ صدر آصف علی زرداری صاحب پاکستان آ گیا اور شاید وہ وہیں پہ رہی، وہیں پہ ان کا انتقال ہوا، اور یہ وہی نصرت بھٹو ہیں جو کبھی پاکستان کی خاتون
अव्वल हुआ करती थी, और इनकी उस वक्त तस्वीरें, नंगी तस्वीरें इनकी भी और इनकी बेटी बेनज़ीर भुट्टो की भी मियां नवाज शरीफ साहब ने हेलीकॉप्टरों से गिरवाई थी। आज इनके जो हाशिया नशीन हैं, आज इनके जो टाउट हैं, बटाउट हैं, उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि ये सारा काम हुसैन हक्कानी की तरफ से किया गया था। हुसैन हक्कानी की क्या दुश्मनी हो सकती थी? बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब ने उनको बड़ी शाबाश दी थी, और मियां नवाज शरीफ साहब के हुक्म पर ही या उनके कहने पर या उनके इमा पर ही ऐसा हो सकता था। बात हम कर रहे थे नुसरत भुट्टो की 14वीं बरसी की, और नुसरत भुट्टो जिस तरह से कसम पुरसी की जिंदगी गुजारते हुए वफात पा गई थी, वो भी एक यादगार है। आसफ अली जरदारी साहब उनके एक अरसे से निगरान थे, उनकी बेटी मारी गई, उनका बेटा मुर्तजा भुट्टो वो भी मारा गया था। दोनों बात के इल्जाम आसफ अली जरदारी पर ही कुछ लोगों की तरफ से लगाए जाते हैं। बहरहाल बेनज़ीर भुट्टो और मुर्तजा भुट्टो की वालदा जिस तरह से ज़हनी तौर पर भी मफलूज हो गई थी, क्योंकि उनकी बेटी और बेटा मारे गए थे। उनका एक बेटा पहले भी शाहनवाज भुट्टो इसी तरह से मारा गया था, और उनके खामद को फांसी दे दी गई थी। इतने दुख उस खातून की तरफ से उठाया गया, और फिर देखिए कि किस तरह से उनकी तस्वीरें कुछ लोगों की तरफ से जहाज़ों से गिराई गई। तो इस पर थोड़ी सी तुफ भेज देनी चाहिए। अगली खबर हमारी है सदर द्रौपदी के बारे में। ये भारत की सदर हैं, और उनके साथ क्या हुआ? उनका हेलीकॉप्टर क्रैश होने जा रहा था, इस हादसे में वो बाल बाल बच गई। केरला का उनका दौरा था, इस रियासत में वो गई, हेलीकॉप्टर के जरिए गई। वहां पे स्टेडियम में हेलीकॉप्टर पैड बनाया गया था, लेकिन ऐसे नालायक लोग हैं, ऐसे बेअकल किस्म के लोग हैं, वहां पे जब हेलीकॉप्टर उतरता है तो जैसे ही हेलीकॉप्टर के पहिए वहां पे लगे, नीचे जाके लगे, उसका निचला हिस्सा वहां पे जाके ठहरा तो एक तरफ धंसता चला गया हेलीकॉप्टर। वहां पे फौरी तौर पर इमदादी कारकुन भी आ गए, उन्होंने बड़ी मुश्किल के साथ सदर को वहां से निकाला। यहाँ पे हमने ये बात करनी है कि कुछ अकल की जरूरत होती है, कुछ दानिश की जरूरत होती है, थोड़ी सी महारत की जरूरत होती है। कच्ची जगह के ऊपर आपने ईंटें लगा दी और समझ लिया कि ये ज़बरदस्त किस्म का हेलीपैड बन चुका है। वहाँ पे उसकी मजबूती जांचने के लिए कम अज़ कम एक ट्रक तो उसके ऊपर से गुजार कर देख लिया जाता, या खड़ा करके देख लिया जाता, तो सारे का सारा पता चल जाता। लेकिन इंतज़ामिया भी ऐसी नहली निकली, और जिन्होंने जो वो हेलीपैड बनाया था वो तो दहले पे दहला, नहले पे दहला, और ना जाने क्या क्या निकले। इसके साथ इजाज़त दीजिए, और ये सबक है बाकी इंतज़ामिया के लिए कि हेलीपैड बनाना है तो फिर किस तरह का बनाना है। अल्लाह हाफिज़।